बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा तालिबात, अस्सलामु अलैकुम। जमात नहम के उर्दू के लेक्चर नंबर 72 का आगाज़ करेंगे। उर्दू ग्रामर का काम हमने शुरू किया है। इससे पिछले लेक्चर में हमने दरख्वास्त नवीसी के बारे में मालूमात पहुंचाई थी और अब जो है बारी है खुतूत नवीसी की। मैं आपको पिछले लेक्चर में भी बता चुकी हूँ कि हमने जो किताब, जो रेफरेंस बुक है हमारे पास, जो किताब है हवाले की, वो है उर्दू कंपोजिशन माँ ग्रामर वाली। ठीक है, आपके सामने मौजूद है स्क्रीन पर। ये किताब जो है ग्रामर की, इससे आप इस्तिफ़ादा हासिल कर सकते हैं अपने ग्रामर वर्क के लिए। और उसके अलावा भी और भी किताबें मौजूद हैं जिससे आप खुतूत, दरख्वास्तें, कहानियाँ वग़ैरह ले सकते हैं। आज हमने बात करनी है खुतूत नवीसी पर। किताब में भी खुतूत नवीसी के कुछ पॉइंट्स मौजूद हैं, उनको आपने देखना है। ठीक है, उनसे मदद लेनी है। साथ साथ मैंने आपके लिए कुछ खुतूत नवीसी के लवाज़मात लिखे हैं, वो भी आप देख लें, उस पर भी तवज्जो दें। देखिए, किताब सफ़ा नंबर 240 पर खुतूत नवीसी मौजूद है। ये आपने बगौर उसको पढ़ना है, इसको समझना है और उस पर अमल करना है। इसके बाद आप देखें, ये कुछ लवाज़मात मैंने आपके लिए राइट किए हैं, आपकी रहनुमाई के लिए। इस पर भी तवज्जो दें। देखें, खुतूत नवीसी के लवाज़मात। सबसे पहला क्या है, ख़त 2 से 3 पैराग्राफ में लिखा जाए। ठीक है, बहुत तबालत से गुरेज करें, आपको मैं बार बार बता रही हूँ, टू द पॉइंट बात करें, लेकिन थोड़ा सा क्लियरली, वजाहत के साथ। ठीक है, ख़त 2 से 3 पैराग्राफ में लिखा जाए, यानी कि ख़त को एक पैराग्राफ में ख़त्म ना करें, बल्कि हर बात को एक नए पैराग्राफ से शुरू करें। इस तरह 2 से 3 पैराग्राफ आप बनाएं, इससे 3 से ज़्यादा पैराग्राफ्स ना बनाएं। अल्क़ाब व आदाब का ख्याल रखा जाए। अल्क़ाब व आदाब यानी आप जिसको मुखातिब कर रहे हैं, उसको आप, उसका जो नाम पुकार रहे हैं वो उसका लक़ब हो गया। जैसे प्यारे दोस्त, प्यारी सहेली, मोहतरम वालिद साहब, प्यारे चचा जान। इस तरह के जो अल्क़ाबात हैं उसको खुसूसन तवज्जो दें, क्योंकि ये आपकी ख़त की इब्तिदा है। इसी में अगर आपसे मिस्टेक हो गई तो ज़ाहिर है आगे फिर जो है आपकी जो भी कुछ आपने लिखा है उसका सारा मज़ा जो है वो किरकिरा हो जाएगा। वो सारा, उसकी वो जो प्रेजेंटेशन है वो वहीं पर ख़राब हो जाएगी आपकी। आदाब यानी अदब का बहुत ख्याल रखें। जिसको पुकार रहे हैं उसको आप से पुकारें। तू, तुझे, तुम्हें, इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल ना करें। आपका, चाहे कोई छोटा है या बड़ा है, आपने उसको आप से ही मुखातिब करना है। अभी जो ग्रामर की बुक हम आपको बता रहे हैं, इसमें अक्सर जगह पर दोस्त के लिए या जिनके साथ भी आप फ्री हैं, मिसाल के तौर पे, या छोटी बहन, छोटे भाई के लिए तुम्हें का लफ्ज़ यूज़ हुआ है, लेकिन बेहतर जो चुनाव है अल्फाज का वो आप है। ठीक है, आपने आप से ही मुखातिब करना है। उसके बाद है मार्जिन लाइन के साथ शुरू किया जाए। जो हम स्टार्ट लेते हैं ना, अस कमरा इम्तिहान, दरख्वास्त में हमने क्या किया था, मार्जिन लाइन के बाद थोड़ा सा फासला छोड़ा था, लेकिन ख़त में ऐसा नहीं है। ख़त में हम मार्जिन लाइन के साथ ही शुरू करेंगे, इसमें आप फासला नहीं छोड़ेंगे। कोई नाम यानी शहर, इलाके या शख्स का ना लिखा जाए जिससे शनाख्त मुमकिन हो। आपने बच्चे चूँकि बोर्ड का एग्ज़ाम देना है, ठीक है, एग्ज़ाम में आपने अपनी कोई शनाख्त नहीं दिखानी होती। ठीक है ना, इसके लिए हम क्या करते हैं, जो अज़ कमरा इम्तिहान लिखते हैं, जगह का नाम नहीं लिखते। हालांकि अज़ 4 सद्दा लिखना चाहिए ना, वैसे तो जहाँ से ख़त लिखा जाए वो वहाँ पर उस शहर का नाम लिखा जाता है, लेकिन हम अपने नाम को सिग़ा राज़ में रखेंगे और अज़ कमरा इम्तिहान लिखेंगे। इसी तरह किसी का नाम, शख्स का नाम भी हम नहीं लिखेंगे। जैसे प्यारे दोस्त, दोस्त का नाम आप नहीं लिखेंगे, सिर्फ प्यारे दोस्त। इसी तरह प्यारी सहेली। ठीक है, और आखिर में जब आप लिखते हैं आपकी बड़ी बहन, तो उस बड़ी बहन के नीचे आप नाम नहीं लिखेंगे, दाल जाल, सीन शीन, इस तरह के आप हरूफ तहजी जो है वो लिखेंगे। आखिर में वस्सलाम की जगह फ़कत लिखा जाए।
जहाँ पर आप वस्सलाम लिखते हैं वो भी सही है, वस्सलाम गलत नहीं है, लेकिन खतूत में अक्सर क्या करते हैं, हम स्टार्ट में भी सलाम करते हैं, अस्सलाम वालेकुम लिखा जाता है ना, ठीक है। मुखातिब करने के बाद, अलकाब लिखने के बाद हम मुखातिब जब कर लेते हैं तो हम लिखते हैं अस्सलाम वालेकुम। उसके बाद आखिर में अक्सर दोबारा लिख दिया जाता है, जैसे मिसाल के तौर पर अम्मी जान की खिदमत में सलाम, ठीक है, या चाचा जान को आदाब। इस तरह के आदाब और सलाम हम आखिर में दोबारा लिखते हैं, तो इसकी वजह से क्या है कि गर्दान हो जाती है। अगर उसके बाद भी आप फिर वस्सलाम लिखेंगे तो बार बार सलाम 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 की गर्दान हो जाती है, तकरार होती है। उस तकरार से बचने के लिए ज़रूरी है कि आप फ़कत लिखें। फ़कत लिखना ज़्यादा बेहतरीन है, ज़्यादा बेहतर है, बजाय इसके कि आप वस्सलाम लिखें। तो ये हो गए ख़त नवीसी के, खतूत नवीसी के कुछ अहम पॉइंट्स, लवाज़मात। अब मैं आपको नमूने का कोई ख़त भी बता देती हूँ और साथ साथ आपको बताती हूँ कि आपने कौन कौन से खतूत जो हैं वो अहम हैं, जिसको आपने अपनी उर्दूबी नोटबुक में लिखना है, ठीक है। अब यहाँ पर देखें चंद अहम खतूत, ये सारे खतूत 10 खतूत मैंने आपके लिए मुंतखब किए हैं। ये मुंतखब खतूत जो है 10 दरख्वास्तें लिखने के बाद आपने 10 खतूत लिखने हैं अपनी उर्दू बी की नोटबुक में। कौन सी वाली? जो आपने 8 में स्टार्ट की थी, जिसमें हमने 8 में काम शुरू किया था। और जो न्यू स्टूडेंट है ऑब्वियसली वो नई नोटबुक लेंगे, ठीक है ना। अच्छा जी, यहाँ देखें, दोस्त या सहेली के नाम इम्तिहान में इम्तियाजी पोजीशन लेने पर मुबारकबाद का ख़त, यानी कि आपकी सहेली या आपका दोस्त जो है वो इम्तिहान में फ़र्स्ट आया है, उसने पहली पोजीशन हासिल की है, तो उसको आपने मुबारकबाद का ख़त लिखना है। छोटे भाई के नाम तालीम पर भरपूर तवज्जो देने का ख़त, छोटे भाई को नसीहत आमोज़ ख़त लिखना है, ठीक है, कि वो अपनी तालीम पर तवज्जो दे, तालीम से लापरवाही या गफलत ना बरते, और तालीम के क्या समरात हैं वो आपने उसको बताने हैं इस ख़त। दोस्त या सहेली के नाम उनके वालिद की वफ़ात पर ताज़ियती ख़त, दोस्त के या सहेली के वालिद की वफ़ात पर इजहार अफसोस का ख़त लिखना है। उनके वालिद की वफ़ात पर, उनके वालिद के फ़ौत होने पर आपने उनके साथ इजहार हमदर्दी या इजहार अफसोस करना है। उसके बाद है वालिद साहब के नाम अपनी तालीमी कारकर्दगी के बारे में ख़त, वालिद साहब को अपनी तालीमी कारकर्दगी के बारे में बताना है, ठीक है, कि आपके तालीमी कारकर्दगी, आपकी तालीमी कैफियत कैसी जा रही है, आपने इम्तिहान दिया है या देना है, जिसकी तैयारी आप कर रही हैं, तो उस कर रहे हैं तो उसके लिए आप क्या इक़दामात कर रहे हैं, ठीक है, किस तरह से आप अपने यहाँ टाइम टेबल बना कर पढ़ रहे हैं या जो कुछ भी है, ठीक है, आपके टेस्ट के रिज़ल्ट्स कैसे आ रहे हैं, इस तरह की बातें आपने उस ख़त में लिखनी है। अखबार के मुदीर के नाम ट्रैफ़िक की बदनज़मी के बारे में इज़हार तशवीश का ख़त, आपके इलाके में बढ़ती हुई आबादी की वजह से ट्रैफ़िक का ज़ोर भी बढ़ गया है, तो आपने अखबार के मुदीर के नाम, एडिटर के नाम ख़त लिखना है, उनको बताना है कि आपके इलाके में ट्रैफ़िक की बदनज़मी की वजह से बहुत मसाइल पैदा हो गए हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा हादसात आ रहे हैं या आवाम को तकालीफ़ का सामना है, परेशानी का सामना है। उसके बाद है नंबर 6, छोटी बहन के नाम नमाज की ताकीद का ख़त, ठीक है, ये तो बहुत आसान है, आपने छोटी बहन को नसीहत करनी है नमाज़ पढ़ने की, ठीक है, आपको शिकायत मिली है कि वो नमाज की पाबंदी नहीं करती, तो आपने उनको, छोटी बहन को नसीहत करनी है कि वो नमाज पाबंदी के साथ पढ़े। उसके बाद है चचा या मामू के नाम ख़त लिखकर घड़ी का तोहफ़ा भेजने पर शुक्रिया अदा करें। आप पास हो गए हैं या आपकी सालगिरह के मौके पर आपको चचा जान ने या मामू जान ने घड़ी का तोहफ़ा भेजा है, आपने उस घड़ी की तारीफ़ करनी है और उस घड़ी के भेजने पर उनका शुक्रिया अदा करना है, ठीक है। उसके बाद है बैरून मुल्क मुकीम दोस्त या सहेली को ख़त लिखकर बताएं कि आपने जश्न आज़ादी कैसे मनाया, ठीक है, आपकी कोई दोस्त या सहेली बाहर के ममालिक में से हैं, सऊदी अरब में हैं, लंदन में हैं या किसी भी दूसरे मुल्क में हैं, आपने उनको लिखकर बताना है ख़त कि आपने जश्न आज़ादी कैसे मनाया। ये स्कूल में मनाने की बात नहीं हो रही, ओवरऑल मनाने की बात हो रही है कि आपने अपने घर को किस तरह सजाया, और या किसी स्कूल के बारे में भी आप इसमें टच दे सकते हैं, लेकिन टोटली आपने स्कूल की फंक्शन की बात नहीं लिखनी, ठीक है। आपने उनको बताना है कि हम ओवरऑल सारे पाकिस्तानी हम किस तरह जश्न आज़ादी मनाते हैं, ठीक है, झंडियाँ लगाते हैं और सेलिब्रेशंस करते हैं, तकरीबात मनाते हैं, नग़मे गाए जाते हैं, सुबह सवेरे परचम कुशाई होती है और मिठाइयाँ बांटी जाती हैं। इस दिन पर पाकिस्तान के लिए खुसूसी दुआएं मसाजिद में करवाई जाती हैं मुल्क की तरक्की के लिए। इस तरह की बातें आपने उसमें लिखनी है, ठीक है। उसके बाद है नंबर 9, दोस्त या सहेली के नाम इम्तिहान में नाकामी पर इजहार हमदर्दी और हौसला अफजाई का ख़त।
ٹھیک ہے، دوست یا سہیلی امتحان میں ناکام ہو چکی ہے جس وجہ سے وہ بیزار ہو کر مایوس ہو کر تعلیم چھوڑنا چاہتی ہے یا چاہتا ہے، تو آپ نے اس کو نصیحت کرنی ہے کہ تعلیم بہت ضروری ہے. اگر ایک بار کوئی فیل ہو جائے تو اس سے اس کا تعلیمی سلسلہ منقطع نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، منقطع نہیں ہونا چاہیے. کہتے ہیں نا گرتے ہیں شہسوار ہی میدان جنگ میں. تو آپ نے اس کو سمجھانا ہے کہ ایسا نہیں ہے، مایوسی نہ کرے بلکہ مزید محنت کرے. یعنی کہ اس کو زیادہ محنت کی ضرورت ہے، وہ اپنا زیادہ وقت پڑھائی کو دے اور اس کی حوصلہ افزائی کریں کہ آپ پڑھ سکتی ہیں، ہمت نہ ہاریں. اس کے بعد ہے نمبر 10، اخبار کے مدیر کے نام خط لکھ کر اپنے اسکول میں منائے جانے والے میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رودات بتائیے. آپ کے اسکول میں، اب یہ اسکول کے فنکشن کی بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، اسکول میں تقریب منائی گئی ہے میلاد النبی کی. آپ نے اس کے بارے میں اخبار کے مدیر کو خط لکھنا ہے اور بتانا ہے کہ ہمارے اسکول میں اس طرح کی ایک تقریب جو ہے وہ منعقد کی گئی ہے، میلاد النبی کا مقدس اجتماع ہوا ہے اور اس کے بارے میں آپ میں تفصیلات لکھ کر بھیج رہی ہوں. آپ اسے اپنے اخبار میں شائع کیجیے. ٹھیک ہے، یہ آپ نے اخبار کے مدیر کے نام لکھنا ہے. اب میں آپ کو نمونے کے طور پر 1-2 خطوط بتا رہی ہوں. ٹھیک ہے، انہی میں سے یہ آپ نے اپنی کاپی میں لکھنے ہیں اور باقی آپ نے خود سے گرامر کی بک سے مدد لے کر جو ہے وہ مکمل کرنے ہیں. یہ 2 خطوط آپ کو میں نمونے کے طور پر بتا رہی ہوں. سہیلی کے نام، والدہ کی وفات پر تعزیتی خط. ٹھیک ہے، سٹارٹ لینا ہے آپ نے مارجن لائن کے ساتھ. آج کمرہ امتحان، اس کے نیچے آپ ڈیٹ ڈالیں گے، جیسے مثال کے طور پر 2 جولائی 2020. اس کے بعد اسی لائن کی سیدھ میں نیکسٹ لائن، کوئی خالی لائن نہیں چھوڑیں گے. ٹھیک ہے، اسی لائن کی نیکسٹ لائن میں آپ سیدھ میں، ٹھیک ہے، یہ یوں سیدھ میں آ رہا ہے، یہ ایک ساتھ شروع ہو رہے ہیں، دونوں ایک ساتھ ختم ہو رہے ہیں. پھر اسی کی سیدھ میں آ جائے گا پیاری سہیلی. اگر بوائز ہیں تو وہ لکھیں گے پیارے دوست. اس کے بعد علامت ندا، مخاطب کر رہے ہیں نا تو خطابیہ علامت یہاں پر لگانا ضروری ہے. اس کے بعد ہے السلام علیکم. یہاں پر آپ نے خطابیہ علامت لگا دی، علامت ندا لگا دی، تو یہاں پر لگانے کی اب ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہاں پر آپ صرف سلام لکھیں گے، السلام علیکم. اچھا، السلام علیکم میں اکثر بچے بیچ میں واو لکھ دیتے ہیں، السلام کے بعد واو. یہ اصل میں السلام علیکم جو ہم کہتے ہیں نا، تو یہ میم کے اوپر پیش ہوتی ہے. ٹھیک ہے نا، تو یہاں پر واو لگانا غلط ہے، واو نہیں لگے گی. ٹھیک ہے، آگے دیکھیں، مارجن لائنز کو بھی دیکھیں. جہاں پر السلام علیکم ختم ہو رہا ہے اسی کے نیچے سے اسی سیدھ میں دیکھیں، اسی سیدھ میں شروع ہو رہا ہے سلام. سلام کے بعد عرض ہے کہ آج ہی ایک سہیلی کی زبانی معلوم ہوا ہے کہ پچھلے ہفتے آپ کی والدہ صاحبہ کا انتقال ہو گیا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ پیراگراف یہاں پر ختم، کیونکہ دیکھیں ایک بات ختم ہو گئی ہے، اب ہم دوسری بات شروع کر رہے ہیں. تو نیکسٹ پیراگراف، 1 فنگر گیپ. اس خبر سے مجھے، بیچ میں کوئی لائن خالی نہیں چھوڑنی. اس خبر سے مجھے اور میرے والدین کو انتہائی صدمہ پہنچا. ہمیں آپ اور آپ کے گھر والوں سے دلی ہمدردی ہے. مرحومہ کی ناگہانی موت، ناگہانی یعنی اچانک، ناگہانی موت آپ اور آپ کے گھر والوں کے لیے، آپ کے خاندان کے لیے ناقابل برداشت سانحہ ہے. سانحہ یعنی افسوسناک واقعہ. مگر کیا کیا جائے، ایسے موقعوں پر انسان صبر کے سوا اور کیا کر سکتا ہے. ٹھیک ہے، اب دیکھیں دوسری بات بھی ختم ہوگی، تو اب تیسری بات ہم تیسرے پیراگراف سے شروع کریں گے. ہماری دعا ہے کہ خداوند کریم، یہ دیکھیں اگلا پیراگراف، ہماری دعا ہے کہ خداوند کریم مرحومہ کو جنت الفردوس میں جگہ دے اور آپ کو صبر جمیل عطا فرمائے، آمین. اب یہ صبر جمیل میں بھی اکثر بچے جو ہیں وہ بیچ میں واو لکھ دیتے ہیں. صبر و جمیل نہیں ہے، یہ صبر جمیل یعنی بہت اچھا صبر. جو انسان بہت اچھا صبر کرتا ہے، استقلال دکھاتا ہے، اس کو صبر جمیل کہا جاتا ہے. اس کا پھر اس کو بہت خوبصورت صلہ ملتا ہے. اچھا جی، نیکسٹ لائن میں دیکھیں، فقط. ٹھیک ہے، فقط آپ نے یہ جو نیکسٹ لائن ہے نا، اگر یہاں پر آپ فقط ابھی نہ لکھیں، پہلے اس طرح کریں کہ پہلے فقط نہ لکھیں، ایک لائن چھوڑ کے آپ لکھیں آپ کی شریک غم. وہ شریک غم جو ہے یہ مارجن لائن کے ساتھ ختم ہوگا. ٹھیک ہے، آپ کی شریک غم. اب اس آپ کی شریک غم کے اوپر بالکل سینٹر میں فقط لکھتے ہیں. ٹھیک ہے، بالکل اس کے دیکھیں سینٹر میں آ رہا ہے. آپ کی شریک غم جو ہے مارجن لائن کے ساتھ ختم ہو رہا ہے اور فقط بالکل اس کے سینٹر میں آ رہا ہے، اور اسی کے نیچے دال زال آپ کے نام کی جگہ. ٹھیک ہے، اس دال زال کا مطلب ہے آپ نے اپنا نام نہیں لکھا، لیکن یہ آپ کے نام کی جگہ ہے. ٹھیک ہے، بس یہاں تک یہ آپ کا ایک خط ہو گیا. اب میں آپ کو ایک دوسرا خط جو ہے وہ نمونے کے طور پہ بتانا چاہ رہی ہوں، اس لیے کہ وہ خط جو ہے وہ مدیر کے نام ہے نا، تاکہ آپ کو پریشانی نہ ہو. یہ خط نمبر 2 دیکھ لیں. اخبار کے مدیر کے نام، ٹریفک کی بد نظمی کے بارے میں خط. ٹھیک ہے،
از کمرہ امتحان، اس کے بعد نیچے ڈیٹ 2 جولائی 2020، محترم مدیر صاحب، ٹھیک ہے، مدیر صاحب کے بعد علامت ندا، مخاطب کیا ہے نا مدیر کو، روزنامہ مشرق پشاور، اس کے بعد نیکسٹ لائن میں السلام علیکم، سلام کے بعد عرض ہے، دیکھیں مارجن لائنز کو دیکھتے جائیں ساتھ ساتھ، وہی طریقہ کار ہے، وہی کچھ پیٹرن ہے، وہی فارمیٹ ہے۔ عرض ہے کہ یہ امر آپ سے مخفی نہیں کہ ہمارے ملک میں آبادی تیزی سے بڑھ رہی ہے اور اسی رفتار سے مسائل میں بھی بے تحاشا یعنی بہت زیادہ اضافہ ہو رہا ہے۔ ان مسائل میں ایک انتہائی اہم مسئلہ بے ہنگم ٹریفک کا ہے، جو بہت غور طلب ہے۔ بے ہنگم یعنی جس میں کوئی نظم و ضبط نہ ہو نا، بد نظمی ہو اس میں، گاڑیوں کے اضافے سے جہاں ماحول آلودہ ہو رہا ہے، وہاں پیدل چلنے والوں کی مشکلات بھی بڑھ گئی ہیں۔ جن سڑکوں پر تعلیمی ادارے اور ہسپتال ہوں، وہاں پر تو ٹریفک کی بدنظمی ناقابل بیان ہے۔ اکثر ڈرائیور اپنی منمانی کرتے ہوئے سڑک کو بلاک کر دیتے ہیں۔ پیراگراف چینج۔ اس کے علاوہ بازاروں میں غیر قانونی تجاوزات کی بھرمار ہے۔ دکاندار اپنی دکانیں باہر ہی سجا دیتے ہیں، جس سے پیدل چلنے والوں کے لیے مسائل پیدا ہوتے ہیں اور خاص طور پر خواتین، بچوں اور معمر افراد کے لیے بہت تکلیف دہ صورتحال بن جاتی ہے۔ معمر یعنی زیادہ عمر کے لوگ، یعنی بزرگ افراد۔ صرف یہی نہیں بلکہ یہ خطرناک حادثات کا بھی موجب بن جاتا ہے۔ موجب یعنی وجہ اس کی۔ آج کل تو صورتحال اس قدر بگڑ چکی ہے کہ گھر سے نکلتے وقت کوئی بھی یقین سے نہیں کہہ سکتا کہ وہ واپس گھر پہنچ پائے گا یا نہیں۔ ہم ذمہ دار شہری ہونے کے ناطے آپ کے اس اخبار کی وساطت سے حکومت اور ارباب اختیار کی توجہ اس طرف دلاتے ہیں کہ مندرجہ بالا مشکلات اور مسائل کے حل کے لیے مناسب اقدامات اٹھائیں۔ فقط اہلیان شہر دالزال، ٹھیک ہے، اہلیان علاقہ بھی لکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ سے علاقے کے بارے میں پوچھا گیا ہے تو آپ لکھیں گے اہلیان علاقہ دالزال۔ اہلیان یعنی اس کے رہنے والے، اس کے باسی، ٹھیک ہے، وہی طریقہ کار ہے، دیکھ لیں۔ ختم ہونے کے بعد فقط اہلیان شہر دالزال جو ہے مارجن لائن کے ساتھ ختم ہو رہا ہے اور اس کے بالکل سینٹر میں ہے فقط، ٹھیک ہے۔ یہ 2 خطوط آپ کو نمونے کے بتا دیے گئے ہیں۔ آپ اپنی نوٹ بکس میں یہ 10 خطوط آپ لکھیں جو میں نے آپ کو ابھی بتائے ہیں، جن کے بارے میں ہم نے ابھی ڈسکشن کی ہے کہ یہ اہم ہے، یہ آپ نے